فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به. बुजुर्गान मुहतरम, दीनी ईमानी भाइयों, दोस्तों, अजीजों, प्यारे बच्चों, खुतबा मसनूना के बाद कुरान मुकद्दस की एक आयत आपके सामने पढ़ी गई, तिलावत की गई। खुतबे के दरमियान चंद आयत और हदीस रसूल सुनेंगे। दुआ करें अल्लाह हक बात, सही बात, सच्ची बात कहने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। सबसे पहले अल्लाह का लाखों करोड़ों शुक्र है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हम सबों को सेहत और आफियत, तंदुरुस्ती के साथ एक महीना रमजानुल मुबारक के रोजे रखने, क़यामुल लैल, तरावी और इनके अंदर जितने भी अमाल साले आते हैं, ज़कात, सदकात, खैरात, अल्लाह हम सब इन अमालों को कबूल फरमाए, आमीन। देखिए, आज के ईद उल फित्र में जो मैंने मौजू इंतखाब किया है वो ईमान की हकीकत। हमारे ईमान कितने कमजोर हैं, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने पहले 2 रकात नमाज अदा करने के लिए एक लंबी मुसाफत तय करके आते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे लोगों के दिल में मुहर मार दिया है, ठप्पा लगा दिया है। उसे ये तकरीर वाज और इसकी अहमियत और फजीलत क्या है वो इससे नहीं जानते हैं, और अल्लाह ऐसे आवाज और नसीहत से उनको महरूम रख दिया है। सबको अंदाजा है, ये जितने उठ कर गए हैं ये अक्सर बेनमाजे हैं, बेरोजेदार हैं, नमाज रोजे से कोई ताल्लुक नहीं। इसीलिए आज अल्लाह तबारक व तआला मुसलमानों को जिल्लत और रुसवाई के दिन देखना पड़ा है। ये इतनी अहम नमाज है, हम सफर की सोबतें, तकलीफें झेल झेल कर यहां तक आए हैं। खबर मिली है कि 1 बजे ट्रेन है, 2 बजे ट्रेन है, सुबह 4-5 बजे जाकर स्टेशन में बैठे रहते हैं, लेकिन ये नमाज के लिए 10 मिनट पहले नहीं आ सकते हैं। खैर, ये अलग बात है। जो आयत करीमा मैंने तिलावत की, अल्लज़ीना यहमिलूना अल-अर्श व मन हौलहु युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम व युमिनूना बिही। अल्लाह तबारक व तआला कहां है? कि अल्लाह हर जगह हाजिर व नाजिर, गलत है। अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है, अल्लाह की एक कुर्सी है और उस कुर्सी को उठा के रखे हैं कौन? फरिश्ते। अल्लज़ीना यहमिलूना अल-अर्श, अल्लाह की कुर्सी को फरिश्ते उठा के रखे हैं। वमन हौलहु, और उनके इर्द गिर्द बहुत सारे अल्लाह के खास मुकर्रब फरिश्ते हैं। क्या काम करते हैं? युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम, अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह, तहमीद बयान करते हैं। व युमिनूना बिही, अल्लाह पर ईमान भी रखते हैं। तस्बीह तहलील कौन सी है? वो फरिश्ते, अल्लाह तबारक व तआला क्या है? रब्बुल अर्शिल अजीम, और कुर्सी को कहा गया अर्श अजीम। अल्लाह सबसे बड़ा है, कुर्सी भी बड़ी है, और वो कुर्सी कितनी बड़ी है? हमलतुल अर्श अर्बाअतुन, अल्लाह की जो कुर्सी है 4 फरिश्ते उठा कर रखे। अल्लाह अकबर, 4 फरिश्ते। अल्लाह जिस कुर्सी पर है उस कुर्सी को उठाकर 4 फरिश्ते रखे हैं। वो फरिश्ते कितने पावरफुल होंगे, कितने ताकतवर होंगे, कितने अजीम होंगे, कितने भारी भरकम होंगे, हमारे अक्ल से बाहर है। वो फरिश्ते अल्लाह के बिल्कुल करीब हैं, कितने नजदीक हैं, कितने खास हैं, और उनके इर्द गिर्द बहुत सारे फरिश्ते हैं, वो दूसरे नंबर पर हैं। क्या काम करते हैं? युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम, अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं। ये तस्बीह क्या है?
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کی راوی ہیں، بخاری کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص 24 گھنٹے میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کی تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ اگر وہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہو، سمندر میں جو فینا ہوتا ہے اس کے برابر بھی گناہ ہو تو اللہ اس کو دھول دیتا ہے۔ یہ فرشتے اس دعا کو پڑھتے ہیں، کب تک پڑھتے ہیں؟ جب سے اللہ تبارک و تعالی نے دنیا قائم کی ہے اور قیامت تک پڑھتے رہیں گے یہ فرشتے۔ اس کے بعد اللہ پر ایمان بھی رکھتے ہیں، اتنے قریب ہونے کے باوجود وہ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور یہ تسبیح بھی بیان کرتے ہیں، جس سے ہم کو یہ سبق دیا جا رہا ہے کہ مومنوں، مسلمانوں ہمیشہ اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح تحمیل بیان کیا کیجیے۔ اب دیکھیے آج کے امام اور ہمارے سلف صالحین اسلاف امت کی ایمانوں کا جب ہم موازنہ کرتے ہیں، محاسبہ کرتے ہیں، وہ ایمان کے کس درجے پر تھے اور آج ہم ایمان کے کس درجے میں؟ منہاج السنہ علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے، اس میں لکھا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک جملہ نقل کیا ہے، غور سے سنیے۔ منہاج السنہ کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک جملہ نقل کیا ہے، اور وہ جملہ کس کے بارے ہے؟ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پوری کائنات کے مسلمانوں کا ایمان ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایمان دوسرے پلڑے میں، تمام مسلمانوں کا ایمان کا جو پلڑا ہے وہ ہلکا پڑ جائے گا اور ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایمان وہ بھاری پڑ جائے گا۔ اللہ کتنی بڑی بات ہے، تمام مسلمانوں کے، اس میں علماء بھی ہیں، حفاظ بھی ہیں، دیندار بھی ہیں، نمازی ہیں، سارے کے ایمان ایک طرف اور ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان ایک طرف، تب بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری جگہ فرمایا کہ جب معراج کا واقعہ آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے بیت المقدس جب وہ سفر کیے، سارے نبیوں اور رسولوں کی امامت کی اور ساتوں آسمان کا سفر کیا، جنت اور جہنم آپ کو دکھائی گئی، اللہ سے ہم کلام ہوا، بات چیت ہوئی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم راتوں رات واپس آئے، فجر کے بعد لوگوں کو نماز پڑھائے اور رات کا واقعہ سنایا۔ ابو جہل دوڑتا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آیا، کہا ابو بکر ایک بات ہے، اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرے، یہ کہے کہ میں راتوں رات مکہ سے بیت المقدس واپس ہو کر آیا ہوں، اس بات کو تسلیم کرو گے؟ کہا ممکن نہیں ہے۔ کہا تو پھر سنو، تمہارا دوست، تمہارا حبیب جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ دعویٰ کرتا ہے مکہ سے بیت المقدس نہیں بلکہ ساتوں آسمان اور جنت جہنم بھی دیکھ کر آیا ہے۔ ابو بکر نے کہا کہ اگر بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے تو میں ابھی مانتا ہوں، ایک سیکنڈ کے لیے ادھر ادھر نہیں، بل اگر محمد نے یہ بات کہی ہے تو بالکل میں تسلیم کرتا ہوں، یہ ایمان ہے۔ دوسری جگہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پچھلے امتوں کا ایک تذکرہ کیا کہ ایک کسان تھا جو کھیت میں ہل جوت رہا ہے، ہل جوتتے جوتتے اچانک اس بیل کے پیٹھ پر سوار ہو گیا۔ اللہ نے اس بیل کو جانور کی زبان میں قوت گویائی دی، بات کرنے کی صلاحیت دی۔ جانور نے، بیل نے کہا اللہ تعالیٰ نے مجھے ہل جوتنے کے لیے پیدا فرمایا ہے، میرے پیٹھ پر سواری کے لیے نہیں۔ یہ سنایا، لوگوں نے کہا سبحان اللہ، بقرۃ تتکلم، کیسی بات ہے، گائے بات کرتی ہے، بیل بات کرتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بات ایسی ہی ہے، تم مانو یا نہ مانو، میرے ابوبکر عمر نے اس بات کو تسلیم کر لیا ہے۔ وہ صحابہ اکرام اس طرح تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو فوراً بغیر کسی تصدیق پروف کے تسلیم کر لیتے، مان لیتے۔ آج ہم دن اور رات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سنتے ہیں، اس کے باوجود ہمارا ایمان میں اتنی
इतनी कमजोरी है कि हम जूत के तू है। जैसे आपने देखा है कुत्ते की दुम को अगर किसी पाइप के अंदर भर के रख दिया जाए तो उसी वक्त सीधी रहती है, और जैसे पाइप से निकाल दिया जाए फिर टेढ़ी की टेढ़ी रहती है। इसी तरह आज मुसलमानों की हालत है। जब तक उनके दीन की बात, शरीयत की बात होगी, थोड़ी देर के लिए वो चुप रहते हैं, लेकिन ऐसे भी बदबख्त हैं यहां तक भी उसे नसीब नहीं होती। उसके बाद देखिए, हम सब मुसलमान हैं, ईमान वाले हैं, और ईमान एक ऐसी दौलत है कि दुनिया में, कायनात के अंदर कोई चीज उसकी मुकाबला नहीं कर सकती। आज हम सोचते हैं मुसलमान निहत्ते हैं, खाली है, मुसलमान सियासी मैदान में मुसलमानों का कोई लीडर नहीं, रहनुमा नहीं। आज मुसलमान मार दिए जाएंगे, कत्ल कर दिए जाएंगे। अमेरिका सुपर पावर है, हमारे जिस देश में हम रह रहे हैं, जिस मुल्क में रह रहे हैं, आज गैरों की हुकूमत है, सुप्रीम कोर्ट, अदालत उन्हीं की है, ऑफिसरान उन्हीं के हैं, फोर्सेज उन्हीं के हैं, उन्हीं के इशारे पर चल रहे हैं। मुसलमान काट दिए जाएंगे, मार दिए जाएंगे। कसम खुदा, जिसके अंदर ये अकीदा है वो मुसलमान नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, क्योंकि हमारा रब वो है जो सबसे पावरफुल है। हमारा अकीदा है, ईमान है कि अल्लाह के बगैर कोई कुछ नहीं कर सकता। तो ईमान कितनी बड़ी चीज है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस बाद में नबी अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, वल्लज़ीना कफ़रू व मातू व हुम कुफ़्फ़ार, कि जिन्होंने बराबर कुफ्र करता रहा, शिर्क करता रहा और उसी हालत में उसकी वफात हो गई, मौत हो गई, फलन युक़बला मिनहु अर्ज़ ज़हबा, अगर वो जमीन भर कर भी अल्लाह की अदालत में सोना दान करना चाहे फिदिये में, कि अल्लाह आज मुझे ईमान नसीब हो जाए, आज ईमान की दौलत मुझे मिल जाए, तो जमीन भर कर हम सोना देने के लिए हम उस रेडी हो जाएंगे, तैयार हो जाएंगे। अल्लाह कहेगा फलन युक़बला, आज कबूल नहीं किया जाएगा। दुनिया में इससे हल्की हल्की सस्ती सस्ती बातें कर तुमसे मुतालबा किया गया, लेकिन तूने उसे झुठलाया, इनकार किया, नहीं माना। तो बात समझ आई कि ईमान इतनी बड़ी दौलत है कि कयामत के दिन जब अल्लाह तबारक व तआला की कुर्सी, अल्लाह तबारक व तआला की अदालत लगेगी, सारे लोग अल्लाह की अदालत में हाजिर होंगे। जो बेईमान है, काफिर है, मुशरिक है, वो पकड़े जाएंगे। उस वक्त अल्लाह के अज़ाब को देख कर कहेगा कि अल्लाह आज मुझे ईमान नसीब हो जाए, मैं जमीन भर कर सोना फिदिये में दे देता हूं। अल्लाह कहेगा नहीं, कितनी बड़ी दौलत है, हम कम दौलतमंद है। दौलत हमारे पास इतनी बड़ी है कि दुनिया की कोई ताकत उसे खरीद नहीं सकती, इतनी बड़ी दौलत है। उसके बाद देखिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, कि जिसके पास जितना ईमान होगा वो अल्लाह के दीन से, अल्लाह की शरीयत से, अल्लाह से, अल्लाह के रसूलों से उतना ही ज्यादा मोहब्बत करेगा। यहां अभी चले गए ना, अब अंदाजा लगाइए कि जिसके पास जितना ईमान होगा वो अल्लाह से, रसूलों से, नबियों से, दीन से, शरीयत से, कुरान से उतना ही मोहब्बत करेगा। उसके बाद फिर इसी में जिसके पास जितना ईमान होगा वो मसाजिद से, मदारिस से, मकातिब से, उलमा इकराम से, अच्छे लोगों से उस तरह मोहब्बत करेगा। और जिसके पास ईमान की कमजोरी होगी, मदरसे की मुखालिफत, मस्जिदों की मुखालिफत, उलमा इकराम की मुखालिफत, दीन और शरीयत के बारे में इधर उधर की बातें करेंगे, इसलिए कि ईमान की कमजोरी है। आज समाज मुआशरे में पूरे रमजान हमारे यहां से जो स्टाफ गए हैं, अल्लाह कभी रोता था कि उलमा साल भर मदरसे में तालीम देते हैं, और इस मुबारक सईद महीने में, मुबारक महीने में अपने बच्चों के सामने उसे इफ्तार नसीब नहीं, अपने बच्चों के साथ सहरी नसीब नहीं, अपने इमाम के पीछे उसे तरावी नसीब नहीं, अपने मस्जिद में उसे क़यामुल लैल नसीब नहीं, सही से न कुरान की तिलावत का हक अदा कर पाता है, न सही से उसे इफ्तार नसीब होती है।
اور آپ جانتے ہیں کتنی سخت موسم تھا اس وقت، اس رمضان میں۔ یہ 30 سال 32 سال پہلے یاد ہو رہا ہے کہ یہ دن دیکھنا پڑا تھا۔ آج ہم لوگوں نے دیکھا۔ آپ اس علماء کے بارے میں سوچتے ہیں؟ آج علماء اکرام کو سماج کا معاشرے کا فٹ بال بنا کر رکھ دیا ہے لوگوں نے۔ قسم خدا کی اس مدرسے کے لیے ایک اچھے ایک اچھے مدرس کے لیے 1 مہینہ 2 مہینہ سے تلاش کر رہا ہوں، لیکن ایسے عالم نصیب نہیں ہے۔ آپ دیکھیے بڑے بڑے علماء ابھی لاک ڈاؤن سے اب تک تقریباً اچھے علماء جو مستند علماء اکرام ہے، جن کی بیان جس کی باتوں کو لوگوں کے سامنے پیش کیا جا سکتا ہے، 100 سے زائد علماء اکرام کی وفات ہو چکی، اور یہ قیامت کی ایک نشانی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قیامت کی ایک بڑی نشانی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ علم کو اٹھا لے گا۔ علم کیسے اٹھایا جائے گا؟ علماء کی وفات کے ساتھ وہ علم ختم ہو جائے گا۔ آج چند علماء اکرام ہیں جس پر ہمیں ناز ہے، فخر ہے، جو ابھی بیچارے یہ ان کے بارے میں دعا کی درخواست ہے۔ عبدالعزیز حقانی صاحب بنگلور سے واپس ہو کر آئے ہیں، بڑی طبیعت ناساز ہے۔ اس طرح اور 2 چند موہن پور میں دوئے ہوئے ہے، ہرن پور میں ہے۔ اس کے بعد ہم جب بیٹھتے علماء کے سامنے کہ ان کے وفات کے بعد مدارس میں بخاری پڑھانے والے ہیں کہاں، مسلم کے درس دینے والے کہاں، تفسیر پڑھانے والے کہاں؟ جو علماء اکرام سماج میں بس بچے ہوئے ہیں، ان کی قدر کیجئے۔ یہ ایمان کی مضبوط اور ایمان کی طاقت کی ایک علامت ہوگی۔ علماء اکرام کی قدر کیجئے، اچھے لوگوں کی قدر کیجئے، نمازی سماجی لوگوں کی قدر کیجئے۔ اب آئیے دیکھیے ایمان کی ایک یہ طاقت کہ علماء اکرام سے محبت کرنا، دین و اداروں سے محبت کرنا ایمان کی ایک مضبوطی کی پہچان ہے۔ اور ایمان کی کمزوری کی چند علامتیں بتاؤں۔ ایمان کی کمزوری کی علامت یہ ہے کہ جب مسجد کے مائک سے مؤذن پکارے نماز کے لیے اذان دے، اس وقت ہمارے قدم مسجد کی طرف نہ جائے، یہ ایمان کی سب سے کمزوری کی پہچان ہے۔ دوسرے نمبر، نماز پڑھتے ہیں لیکن جماعت کے ساتھ نہیں پڑھتے ہیں، یہ ایمان کی کمزوری کی ایک علامت ہے، اور یہ منافق کی علامت ہے کہ جماعت سے پیچھے رہتے ہیں۔ ایمان کی کمزوری کی علامت یہ ہے کہ قرآن کریم کی تلاوت جانتے ہیں، پڑھنا آتا ہے، اس کے باوجود قرآن کھول کر نہیں پڑھتے ہیں، نہیں دیکھتے ہیں۔ پورا سال گزر جاتا ہے، رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے تو چند ایام کے لیے لیلۃ القدر جو ہے اس وقت نکال کے چند پارے پڑھ لیتے ہیں، اور ہم نے سوچ لیا کہ آسمان میں تیر مار دیا ہے اور بڑے نیکیوں کا کام کر لیا ہے۔ ایک واقعہ سناؤ کہ قرآن دنیا میں سب سے عظیم کتاب ہے اور سب سے برکت والی کتاب ہے، اور اس وقت سب سے جلیل اور رسوا والی کتاب۔ کیوں؟ ایک عالم دین، قرآن حدیث سے باہر کی بات ہے، صحیح واقعہ ہے۔ ایک عالم دین کی ایک شخص نے دعوت کی رمضان کے مہینے میں، دعوت نے غیر رمضان میں دعوت کی۔ دعوت کرنے کے بعد وہ چلے جاتے ہیں کھا پی کر۔ ان کے روم میں اچھی خاصی رقم تھی، پنکھے کی ہوا سے وہ پیسے اڑ رہے تھے۔ انہوں نے سوچا کہ کہاں یہاں وہاں رکھ دیں، تو تاک میں قرآن رکھا ہوا تھا، اسی قرآن کے لفافے میں جزدان میں اس کو بھر کے رکھ دیا۔ امام او مولوی صاحب جانے کے بعد ان لوگوں نے تلاشی لی کہ پیسے کہاں گئے۔ گھر میں چرچے ہونے لگے کہ ہو نہ ہو وہ امام صاحب لے کے چلے گئے۔ اب امام صاحب کے ساتھ جو اخوت محبت پیار پریم تھا وہ ٹوٹ گیا، نفرت آ گئی۔ پھر ان سے رہا نہیں گیا، کہا امام صاحب 1 سال کے بعد، کہا ایک بات ہے اگر برا نہ مانے، پچھلے سال ہم نے آپ کی دعوت کی، شیطان کے بہکاوے کے جیسے ہو نہ ہو کہ آپ نے اس رقم لے لگی ہے۔ امام صاحب جار و قطار رونے لگے کہ اللہ 1 سال سے زائد وقفہ ہو گیا، وقت ہو گیا ہے، پورے گھر والے ان کے گھر میں جتنے ممبرز ہیں کسی نے بھی قرآن کریم کو کھول کر اب تک نہیں دیکھا۔
उसने सोचा था कि दिन में 2-4 मरतबा कुरान खोलेंगे, देख लेंगे। 1 साल से ज्यादा वक्त गुजर गया, कुरान नहीं खोला। उन्होंने कहा कि जाके दिखा दिया। बताइए, इस तरह हो रहा है। आज हमारे घरों में कुरान है, गर्द लगा हुआ है। उसके बाद देखिए ईमान की कमजोरी की अलामत है कि कुरान की तिलावत से दूर। ईमान की कमजोरी की अलामत यह है कि समाज मुआशरे में लोग बुराई कर रहे हैं, अपनी आंखों से देख रहे हैं, सुन रहे हैं, लेकिन जबान में वो सलाहियत, वो कुव्वत गोयारी नहीं है, बोलने की सकत नहीं है, टोकने की ताकत नहीं है। ये ईमान की बहुत बड़ी कमजोरी है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर अपने आंखों के सामने किसी को गलत काम करते हुए देख रहे हो, अल्लाह ने ताकत कुव्वत दी है तो अपने हाथ से रोको। अगर उसमें ताकत नहीं तो जबान से मना करो। अगर ये भी ताकत नहीं है तो दिल से बुरा जानो कि ये आदमी बहुत बुरा है। उसकी पार्टियों में, दावतों में, तकरीबात में बिल्कुल बायकॉट करो, तब एहसास होगा कि हमसे कुछ गलती हो रही है, ये नफरत क्यों कर रहा है। उसके बाद देखिए अल्लाह तबारक व तआला से हम सब अभी एक दुआ करेंगे, जितने भी बीमार हैं और जेलों के अंदर हैं, हॉस्पिटल के बेड में लेटे हुए हैं, और जो शादीशुदा है, औलाद से महरूम है, जो कर्ज है अब तक अदा नहीं कर पा रहे हैं, ये चंद है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ये चंद बातें जो हमारे सामने आई है, ये अल्लाह सबसे पहले अपने ईमान की हिफाजत, अपने बच्चों के ईमान की हिफाजत, अपने समाज मुआशरे के बच्चों की ईमान की हिफाजत, लोगों की ईमान की हिफाजत की हम सबको फिक्र करने की तौफीक अता फरमा। दोस्तों देखिए, अभी 25 तारीख को सालाना